अस्सलामु अलैकुम और खुशामदीद आपका माइला व्लॉग्स 1 पर एक और नए सफ़र में। आज हम आपको लेकर जा रहे हैं मरी के सफ़र पर और मरी का खूबसूरत वेदर। दोस्तों, यहाँ मौसम बिल्कुल बदल गया है। मई का मौसम इस वक्त काफ़ी ठंडा और खूबसूरत है। हल्का बारिश का सिलसिला सुबह से जारी है। रास्ते भी गीले हैं और सड़कों पर पानी की हल्की हल्की लहरें दिखाई दे रही हैं। लेकिन साथ ही हर सफ़र हरियाली और फॉग का नज़ारा भी कमाल का लग रहा है। अब हम बात करते हैं फॉग की। मरी के ऊपर पॉइंट्स जैसे कि पिंडी पॉइंट, कश्मीर पॉइंट और पटियाला में विजिबिलिटी सिर्फ 30 से 50 मीटर्स तक है। ये फॉग हर चीज़ को मिस्टीरियस और ड्रीमी बना देती है। दोस्तों, बारिश के साथ साथ हवा भी काफ़ी तेज़ और सर्दी से भरी हुई है। अगर आप प्लान बना रहे हैं तो मरी का टूर ज़रूर करें। वाटर प्रूफ शूज़, अम्ब्रेला ज़रूर आपके पास होनी चाहिए क्योंकि जगह जगह बारिश का सिलसिला जारी है। 24 घंटे के फोरकास्ट की तरफ अगर हम देखें तो आज रात तक लाइट रेन एक्सपेक्टेड है और कल सुबह तक डेंस फॉग्स वापस आने के चांसेस हैं। कल का दिन पार्शियली क्लाउडेड होगा। चाय वाले, टूरिस्ट और स्ट्रीट वेंडर्स सब अपनी जगह एक्टिव हैं। गरम गरम मकई स्टू और फ्रेंच फ्राइज का मज़ा लो बारिश में। जैसे ही हमने एक्सप्रेस का रुख लिया, हवा में ठंडक है और बादलों में सड़कों को धुंध से ढक दिया है। रोड्स गीले और पीछे सिर्फ टायरों के हल्की सी आवाज़। सामने कुछ भी क्लियर नहीं, सिर्फ फॉग के सफ़ेद जादू। देखिए दोस्तों, हर मोड़ पर एक नया नज़ारा। पहाड़ी सड़क, दोनों तरफ दरख्तों की लंबी कतारें और उन पर जमती हुई धुंध जैसे कोई पुरानी याद हो। एक्सप्रेसवे इस वक्त किसी ड्रीम लैंड से कम नहीं लगती। गाड़ियों के इंडिकेटर्स और हेडलाइट्स भी मुश्किल से नज़र आते हैं। अगर आप सिर्फ मरी का सफ़र प्लान कर रहे हैं तो याद रखें, ड्राइवर हमेशा स्लो ड्राइव करें, फॉग लाइट ज़रूर यूज़ करें और विंडो थोड़ी खुली रखें ताकि हवा अंदर आए और सराउंडिंग का मज़ा लें। हमने कुछ जगहों पर रुक कर नज़ारा लेना चाहा, मगर फॉग ने हर चीज़ को छुपाया हुआ था। बस दूर तक जो नज़ारे हम कैमरे में कैच कर पाए हैं वो आप तक पहुंचाए हैं। और कई कई बारिश हल्की बूंदें बहुत ड्रीमी लगता है। ये वक्त है सिर्फ सोचने और महसूस करने का, खुद से मिलने का है। कभी कभी ज़िंदगी भी हमारी एक्सप्रेस वे जैसी ही होती है। मोड़ पर क्या है कुछ नज़र नहीं आता, लेकिन अगर हम भरोसा रखें तो रास्ता खुद बनता जाता है। जैसे जैसे हम मरी के करीब आए, फॉग और भी गहरी हो गई। अब हर चेहरा, हर बिल्डिंग, हर ट्री बिल्कुल बादल में छुप चुका था। चले थोड़े उन रास्तों पर चलते हैं जहां पहाड़ों की गहराई में फॉग ने अपना डेरा डाल लिया है। न रोशनी साफ नज़र आती है, न रास्ता, बस हर तरफ खामोशी और सुकून। जैसे हम पहाड़ों की बुलंदी पर पहुंचे तो हमें धुंध में समेटी हुई हर चीज़ नज़र आई। धुंध ने हमें भी बादलों में घेर रखा था।
یہ فوگ صرف ہوا میں نہیں بلکہ دل میں بھی اتر گئی تھی. ہر درخت دور کے پردے میں چھپ گیا تھا اور زمین جیسے آسمان سے ملنے لگی ہے. دیکھیں یہ منظر، جہاں نیچے وادیاں ہیں، ان کے اوپر لہراتی ہوئی فوگ اور اوپر سے بادل جیسے زمین کو چھو رہے ہیں. کچھ بھی صاف نظر نہیں دکھائی دیتا مگر پھر بھی سب کچھ محسوس ہو رہا ہے. سڑک پر صرف ہم ہے، ایک سیدھا راستہ جو کہیں کھو گیا ہے، جہاں نہ کوئی آواز ہے نہ کوئی لوگ، صرف ایک راز بڑی خاموشی اور ہر موڑ پر ایک نئی تصویر. ٹھنڈی ہوا نے ہاتھ جمائے ہوئے ہیں اور فوگ اتنی گھنی ہے کہ سانس لینا بھی مشکل ہو جاتا ہے. یہ جگہ صرف دیکھنے کی نہیں، محسوس کرنے کی ہے. ایسی فوگ جو صرف ہوا کو نہیں، انسان کو اندر سے خیالات کو بھی چھپا لیتی ہے. یہ وہ لمحات ہیں. کبھی سوچا ہے زندگی کے کچھ لمحے ایسے بھی ہوتے ہیں، سب کچھ سامنے ہوتا ہے لیکن دکھائی نہیں دیتا، تب دل سے دیکھا جاتا ہے اور راستہ مل جاتا ہے. یہ فوگ صرف موسم کا حصہ نہیں، یہ ہمیں خود سے ملانے کا ذریعہ ہے. جیسے ہی ہم بوربن پہنچے تو ہوا میں نرمی تھی اور ہر جگہ نمی کا ایک نظارہ تھا. تھوڑی دیر میں فوگ نے ہر کونا لپیٹ لیا تھا. یہ کوئی عام فوگ نہیں تھی بلکہ یہ بوربن کا سگنیچر ہے، روانی، سکون اور خاموشی کا سنگم. ہر طرف صرف سفیدی ہی سفیدی تھی. لمبے درخت، ان کی چوٹیاں دھند میں گم ہو گئی تھی اور ہوا جیسے کسی پرانی کہانی کی راز سنا رہی ہے. بوربن مری کا بہت خاص علاقہ ہے. یہاں پہ پائن ٹریز ہیں اور میجیکل ویوز ہیں، چھوٹی چھوٹی سڑکیں، نیرو راستے اور ان پہ گھومتی ہوئی فراگ، جیسے وقت بھی یہی رک گیا ہو. لوگ آہستہ آہستہ چل رہے ہیں، گاڑیاں دھیمی چلتی ہیں اور دل چاہتا ہے کہ صرف چپ چاپ چلتا جاؤں اور کوئی بھی بات نہ کروں. ایک جگہ ہمیں رک کر چائے پینی پڑی. گرم چائے کا پہلا گھونٹ اور سامنے فوگ میں چھپی بوربن کی وادی، کیا منظر تھا. اور یوں مری کی فوگ بھری وادیوں نے ہمیں پھر سے یاد دلایا. اگر آپ کو یہ فوگ والا سفر پسند آیا، یہ خاموشی بھرے راستے اور یہ روح تک اتر جانے والے مناظر پسند آئے تو کمنٹ کریں اور اپنی رائے ہمارے ساتھ شیئر کریں. اگر آپ نے ابھی تک مائلا ولاگز 1 کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے مائلا ولاگز 1 کو سبسکرائب کر لیجیے. سفر صرف منزلوں کا نہیں، دلوں کا بھی ہوتا ہے. دعا میں یاد رکھیے اور اگلے ولاگ تک انتظار کیجیے. اللہ حافظ. مائلا ولاگز 1، ہر دن میں چھپی ایک کہانی. محبت کی راہوں میں آ کر تڑپنے سے میرے نام پھر تم ہنسو، تڑپنے سے میرے نام تیرے نام جینے کا کبھی جینے کا